बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोई भी सहाफ़ी, कोई भी सियासतदान या कोई दानिश्वर या सिविल सोसाइटी या वकला इस इशू पे बात ही नहीं कर रहे जिस पे भी फजलुर रहमान साहब ने बात की है कि सिविलियंस के सारे इख्तियारात जो हैं, यानी पूरा कमांड एंड कंट्रोल का सिस्टम, वो पार्लियामान के इख्तियार से बाहर लाकर फ़र्द वाहिद के इख्तियार में दे दिया गया। यानी फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर को इतने इख्तियारात दे दिए गए हैं मुसल्लह अफवाज के हवाले से कि इससे पहले किसी और आर्मी चीफ के पास नहीं थे, किसी डिक्टेटर के पास भी नहीं थे, बल्कि दुनिया में किसी भी डिक्टेटर या आर्मी चीफ के पास इस लेवल के इख्तियारात नहीं होते जैसे इख्तियारात फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर को मिल गए हैं। ये कारनामा आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ दोनों ने मिलकर किया है। अपने अपने टाइम पे ये दोनों लोग ये कहते रहे कि ये इनकलाबी हैं और ये सिविलियन सुपरमेसी चाहते हैं, या चाहते हैं कि सिविलियंस की बालादस्ती हो पाकिस्तान के अंदर। नवाज शरीफ साहब ने इसके लिए एक तहरीक चलाई, वोट को इज्जत दो, और हमेशा ये कहते रहे कि सिविलियंस की बालादस्ती होनी चाहिए। लेकिन फिर हमने देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने मौक़िफ़ से कंप्रोमाइज़ किया और उसके बाद से अब तक वो लगातार फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हाथ मजबूत करते चले आ रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने बड़ा एहसान जतलाया था कि उन्होंने अपने इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिल किया, बल्कि बतौर सदर उन्होंने अपने इख्तियारात जो हैं वो हवाले कर दिए थे पार्लियामान के। लेकिन अब उसी पार्लियामान के इख्तियारात को उन्होंने फ़र्द वाहिद के हवाले कर दिया है। तो आसिम मुनीर तारीख के वो वाहिद जर्नैल बन चुके हैं कि जिनके पास बेशुमार इख्तियारात हैं, बहुत सारी पावर्स हैं, और कानून के मुताबिक ये पावर्स हैं। बल्कि पार्लियामान ने एक ऐसा बंदोबस्त भी किया कि आइंदा अगर मज़ीद कानून साजी की ज़रूरत पड़ी तो उसमें लिख छोड़ा है कि फिर हुकूमत फ़ैसला कर लेगी, यानी कैबिनेट फ़ैसला कर लेगी। तो काबीना जब फैसला कर लेगी तो इख्तियारात तो सिर्फ वज़ीर आज़म या काबीना के पास चले गए, और उनसे तो फैसला 2 मिनट में करवा लिया जाता है, क्योंकि काबीना में जितने भी मिनिस्टर बिठाए गए हैं, ज़्यादातर उन लोगों को काबीना में मिनिस्टर बनाया गया है जो लोग फार्म 47 के ऊपर आए थे, ताकि उनमें से कोई चूं भी ना कर सके। जब चाहें, जो चाहें उनसे कानून पास करवा लिया जाए, जो चाहें उनसे बिल पास करवा लिया जाए, जो चाहें उनसे हुकूमती फ़ैसला ले लिया जाए। नाज़रीन, एक तो आसिम मुनीर साहब इख्तियारात और ताकत लगातार इकट्ठे करते जा रहे हैं, और दुनिया में कहीं पे भी अगर ये होता तो वहाँ का मीडिया इस पे बात करता। पाकिस्तान का मीडिया इस पे बात नहीं कर रहा। कोई हमारा सहाफ़ी, बड़े से बड़ा दानिश्वर, बड़े से बड़ा एंकर, वो इस पे बात करने के लिए तैयार नहीं है। देखें, बहुत ज़्यादा इख्तियारात फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर को मिले, ये डिस्कस होना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान में कोई भी इसको डिस्कस नहीं कर रहा। उल्ट पटांग किस्म की चीज़ें वहाँ पर डिस्कस की जा रही हैं। सियासतदानों को इस पर बात करनी चाहिए थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस पे बात करने के लिए तैयार नहीं है, बाकी सियासी जमातें भी इस पे बात करने के लिए तैयार नहीं है। PMLN और पीपल्स पार्टी तो वैसे ही लेटे हुए हैं। तो फजलुर रहमान साहब ने इसके ऊपर बात की है, जिसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। लेकिन क्या फजलुर रहमान साहब खड़े रहेंगे? माजी का जो फजलुर रहमान साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है, वो हमेशा दबाव डाल के अपना कोई ना कोई फ़ायदा ले लेते हैं। तो फजलुर रहमान साहब को अपने आप को साबित करने के लिए पूरी एक तहरीक के इख्तिताम तक पूरे कद के साथ खड़े होना होगा, और अगर वो किसी नतीजे तक पहुंचाते हैं कोई तहरीक चलाकर, तो फिर उनकी क्रेडिबिलिटी बनेगी, क्योंकि वो हमेशा आखिरी वक्त में पीछे हट जाते हैं। जैसे कि आईनी तरमीम के वक्त फजलुर रहमान साहब ने सपोर्ट किया था मौजूदा निज़ाम को, और उसके बाद ये खराबी पैदा हुई है। नाज़रीन, दुनिया क्रिकेट के जो आला तरीन साबिक कप्तान हैं, ये 21 कैप्टन हैं, ये लेजेंड क्रिकेटर्स हैं, पूरी दुनिया में इनका बहुत नाम है। इन्होंने पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इमरान खान साहब के हवाले से एक ख़त लिखा है। ख़त में क्या लिखा है, तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये जो ख़त लिखा है, इसके अंदर 3 मुतालबात किए गए हैं। ये 21 बैनुल अक़वामी क्रिकेट के कप्तान हैं, और ये पूरी दुनिया के अंदर मकबूल तरीन लोग हैं। इन्होंने शहबाज शरीफ को एक ख़त लिखा है, और ये दूसरा ख़त है। एक पहले भी ख़त लिखा था 6 माह पहले, 14 साबिक कप्तानों ने एक ख़त लिखा था कि इमरान खान साहब के साथ इंसानी सलूक किया जाए, मुनासिब तिब्बी सहूलियात उनको दी जाए, ये अपील की गई थी। अब मज़ीद 7 कप्तान इसके अंदर शामिल हुए हैं, और ये अपील दोहराई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया, उसके बावजूद इमरान खान साहब को अस्पताल में नहीं ले जाया गया, उनका इलाज नहीं करवाया गया। जिस अस्पताल में ले जाया गया, वहाँ पे जो मशीन मतलूब थी या जिस मशीन की ज़रूरत थी, वो मशीन ही ख़राब थी, और तिब्बी बोर्ड के अंदर भी इमरान खान साहब के डॉक्टर को शामिल नहीं किया गया, वो टेस्ट नहीं करवाया गया, कुछ भी नहीं हुआ। तो ख़त में तशवीश का इजहार किया गया है, और 3 दरखास्तें की हैं ख़त के अंदर साबिक कप्तानों ने। नंबर 1,
سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق عمران خان کی ذاتی ڈاکٹروں پر مشتمل طبی بورڈ کو ان کی صحت، خاص طور پر دائیں آنکھ میں بینائی کی کمی کا مکمل اور غیر جانبدارانہ معائنہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ نمبر 2، عدالت کی طرف سے بحال کردہ ہفتہ وار خاندانی ملاقاتوں میں بلا تعطل اور بغیر کسی تاخیر کے عمل درآمد کیا جائے۔ نمبر 3، طبی تشخیص کے نتائج کی روشنی میں تجویز کردہ علاج عمران خان کو فوری فراہم کیا جائے۔ ان میں تو کوئی نہیں کہتا کہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے، کوئی نہیں کہتا کہ اس کو حکومت دے دی جائے، یہ پاکستان کے انٹرنل معاملات میں مداخلت نہیں کر رہے، لیکن خالصتاً ان کے تینوں مطالبات انسانی حقوق کے معاملے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق ہیں، اس سے مطابقت رکھتے ہیں۔ تو بین الاقوامی سطح پہ تو آوازیں اٹھ رہی ہیں، پاکستان کے اندر وہ لوگ جنہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ کرکٹ کھیلی ان کو بھی آواز اٹھانی چاہیے۔ ایک بات ہمیں سمجھنی پڑے گی، جو پاکستان کے اندر کرکٹرز موجود ہیں، چاہے وسیم اکرم ہیں، وقار یونس ہیں، عاقب جاوید ہیں، انضمام الحق ہیں، مشتاق احمد ہیں، یا آپ دیکھ لیں معین خان ہیں، راشد لطیف ہیں، رمیز راجہ ہیں، شعیب اختر ہیں، باقی بہت سارے اور بے شمار نام ہیں۔ پاکستان نے بڑے سٹارز پیدا کیے ہیں کرکٹ کے میدان میں، بڑے سٹارز پیدا کیے ہیں، سعید انور، عامر سہیل، سلیم ملک، اعجاز احمد، بہت بے شمار کرکٹ سٹارز پیدا کیے، انہوں نے بڑا نام بنایا پاکستان کی کرکٹ میں۔ ثقلین مشتاق بڑا شاندار پلیئر، تو ان کو بھی آواز اٹھانی چاہیے۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان میں جو بھی آواز اٹھاتا ہے اس کو قیمت چکانی پڑتی ہے۔ یہ جو دنیا کرکٹ کے 21 کپتانوں نے آواز اٹھائی ہے، ان میں سے کسی کو بھی ان کے ملک میں پولیس گرفتار نہیں کرے گی، ان کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا جائے گا، ان کو ڈنڈے نہیں مارے جائیں گے، ان کا گھر نہیں توڑا جائے گا۔ چلے یہ تو پاکستان کے کرکٹرز کے ساتھ بھی نہیں ہوگا، لیکن ان کی وہاں پہ نوکریاں نہیں چھینی جائیں گی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ اس کے بعد کرکٹ بورڈ کہے گا جی اب یہ کمنٹری نہیں کر سکتا، یا کرکٹ بورڈ کہے گا یہ میدان میں نہیں آ سکتا، یا کرکٹ بورڈ کے اندر اس کو کوئی عہدہ نہیں ملے گا، یا اس کا مستقبل بالکل خراب کر دیا جائے گا، یہ کسی اکیڈمی میں نہیں جا پائے گا، یا یہ کوچنگ نہیں کر پائے گا۔ یہ چیزیں صرف پاکستان میں ہوتی ہیں، پسند اور ناپسند کی بنیاد کے اوپر۔ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اگر آپ فیلڈ مارشل کی ماتھے کو چوم لیں یا گلے کو اوپر آپ ایک چومی لے لیں آپ، تو اس کے بعد آپ کے پیچھے سیکیورٹی کی گاڑیاں لگ جاتی ہیں، یعنی آپ پروٹوکول کے اندر گھومتے ہیں، آپ کو بہت پروٹوکول ملتا ہے، آپ بہت انجوائے کرتے ہیں، بہت سارا آپ کو جو ہے وہ پیسہ ویسا بھی مل جاتا ہے، فائدے بھی آپ کو مل جاتے ہیں، بہت سارا پروٹوکول آپ انجوائے کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کوئی دوسری بات کر دیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کی ٹوپی کے نیچے کہیں پہ سائڈ پہ 804 کا نمبر لکھا ہوا نظر آ جائے تو پھر آپ کرکٹ ٹیم سے باہر ہو جاتے ہیں، پھر آپ کے لیے کرکٹ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ تو آپ اپنی اوپینین دے نہیں سکتے، بہت مشکل ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ دیتے رہتے ہیں۔ ہاں، جو عمران خان صاحب کے بینیفیشری ہیں پلیئرز، جن کو ان کا نام عمران خان نے دیا، انہیں بولنا ضرور چاہیے تھا، چھوٹی موٹی قربانی ان کو بھی دے دینی چاہیے تھی۔ کون سا ان کو گرفتار کر دیا جائے گا یا ان کے گھر توڑ دیے جائیں گے؟ ہاں، ان کے ساتھ یہ ہو جائے گا کہ تھوڑا بہت ان کے اوپر سختیاں آئیں گی، ان کا مالی معاملات خراب ہو جائیں گے، یا کوئی ان کو جو مفادات ہیں وہ تھوڑی بہت چوٹ لگ جائے گی۔ تو عمران خان نے دیا سارا کچھ انہیں اللہ رب العزت کے بعد۔ اگر وسیم اکرم آج وسیم اکرم ہے، یا وقار یونس آج وقار یونس ہے، تو عمران خان کی وجہ سے ہیں۔ باقی بہت سارے پلیئر، انضمام الحق کو تو خود کانفیڈنس نہیں تھا، اور عمران خان کہتے تھے مجھے میچ جتوائے گا، یہ ہمیں ورلڈ کپ جتوائے گا۔ جاوید میاں کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے کہ وہ عدالت سے رجوع کریں گے اپنے سابق دوست اور سابق کپتان عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیا ڈیولپمنٹ آتی ہے۔ بہرحال ایک 42 سالہ شہری نے درخواست دائر کی ہے کہ اسے دل اور گردوں کی بیماری ہے، اڈیالہ جیل سے درخواست آئی ہے، اور سپریم کورٹ سے اس نے گزارش کی ہے کہ اسے بھی عمران خان کی طرح نجی اسپتال میں منتقل کیا جائے۔ دیکھیں، اب ایسی درخواستیں روزانہ آئیں گی، یہ نا بڑی گندی اور گھٹیا کھیل کھیلتی ہے اسٹیبلشمنٹ۔ اس نے یہ درخواست کیوں نہیں کی کہ نواز شریف کی طرح مجھے بیرون ملک روانہ کر دیا جائے علاج کے لیے، یا اس نے یہ درخواست کیوں نہیں کی کہ پرویز مشرف کی طرح مجھے عدالت جاتے ہوئے رستے سے ہی اسپتال میں منتقل کر دیا جائے اور وہاں سے بیرون ملک منتقل کر دیا جائے۔ اس نے نواز شریف یا پرویز مشرف کی مثال کیوں نہیں دی؟ اس نے آصف علی زرداری کی مثال کیوں نہیں دی؟ اس نے صرف عمران خان کی مثال کیوں دی؟ ابھی اور بھی ایسی بہت ساری آ جائیں گی۔